लोगों को आयत करीमा कहा जाता है, पढ़ो भाई आयत करीमा पढ़ो तो इससे तुम्हारी परेशानी या उलझन दूर होगी। अब वो सिर्फ वो मंतर जंतर के तौर पर रटे हुए वजीफे की तरह तोते की तरह पढ़ते हैं, और जो आयत करीमा जो कह रहा है वो उस पर अमल कोई नहीं करना। तो एक बंदे को कहा जाता है कि भाई तुम्हारा वजीफा ये है कि तुम अगर शुगर का इलाज चाहते हो तो शुगर छोड़ दो और फ्रूट खाना शुरू कर दो। अब वो घर में जाके एक पढ़ता रहता है शुगर छोड़ दो फ्रूट खाना जो है वो शुरू कर दो। अब इससे जो है उसकी शुगर कैसे होगी? तो आयत करीमा भी जो ये कहा जाता है भाई इतनी दफा पढ़ो, उसके भी 2 जुज होते हैं कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, बल्कि 3 कि पहला जुज उसका आयत करीमा का ये है कि ला इलाहा इल्ला अंत, कि अब वो हर तरफ से तवज्जो हटा के कि नफा नुकसान अल्लाह के कब्जे में है, हर चीज अल्लाह के कब्जे में है, अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह ही जिंदगी देने वाला है, मौत देने वाला है, शिफा देने वाला, बीमारी जो भी है जिंदगी का मकसद ही अल्लाह है, मोहब्बत का मरकज ही अल्लाह है। ला इलाहा इल्ला अंत माबूद मकसूद वही है। तो इससे आयत करीमा बता रहे हैं भी इस बंदे को अपनी जिंदगी का रुख दुरुस्त करना चाहिए, ये अपना रुख दुरुस्त करे, अपनी लाइफ का डायरेक्शन दुरुस्त करे। क्योंकि यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब पढ़ा ये आयत जो है तो वो क्योंकि मछली के पेट में आ गए, तो उस वक्त उन्होंने कहा कि भाई इससे निजात अब अल्लाह ही दे सकता है। और ला इलाहा इल्ला अंत, तो इसी तरह मैं बताऊं जितने भी वज़ाइफ होते हैं उनका एक होता है अमल करने वाला पहलू और एक पढ़ने वाला। तो आयत करीमा का एक पढ़ने वाला है वो तो है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हान, लेकिन जो अमल कहा जा रहा है जैसे अभी मिसाल देते भाई दूध पियो, तो अब दूध पियो का तस्बीह मत पड़े बंदा, सिर्फ जो है वो ठीक है याद करने के लिए भाई दूध 2 दफा पीना है, 3 दफा दिन में पीना है, तो लेकिन जब तक पिएगा नहीं वो उसका फायदा नहीं। तो आयत करीमा भी इसी तरह, दूसरी आयतें भी, दुआएं भी, ये मसनून दुआएं भी जो होती हैं, तो बाज वो अल्लाह से मांगता है बंदा चीजों को, और बाज वहां अमल वाली लिखा होता है भाई अमल करना है, ऐसे करना है तो तुम्हें फायदा हो। तो आयत करीमा है मसलन ला इलाहा इल्ला अंता, कि वो बंदा कह रहा है कि अपनी जिंदगी का रुख वो दुरुस्त करे, अपना डायरेक्शन माबूद मकसूद जिंदगी का अल्लाह की रजा, यानी अपना जो वो धोखे में पड़ा हुआ था गलत चीजों के पीछे, दुनिया के पीछे, नफ्स के पीछे, ओहदे के पीछे, भाई उस सब से अपनी तवज्जो हटा के अब अल्लाह की तरफ करे। भाई मैं आया हूं दुनिया में अल्लाह को राजी करने का। सुब्हानक, इसका मतलब यह है कि अल्लाह पाक हर चीज से, हर कमी बेशी, हर चीज से जो है वो पाक है। तो अल्लाह जल्ल मजदू, यानी जो भी दुनिया में हो रहा है, मेरे साथ हो रहा है, कोई भाई इसमें जो भी मामला है, तो अल्लाह पाक किसी पर जुल्म ज्यादती, किसी पर जर्रा बराबर जुल्म नहीं करता, बल्कि अल्लाह पाक तो रहीम व करीम हस्ती है, वो पाक है, वो कामिल है, परफेक्ट है। सुब्हानक, हर खूबी उसमें है। तो अल्लाह जब तो आप में सब खूबी उसको नजर, अल्लाह की सिफात की तरफ तवज्जो रखे, अल्लाह की नेमतों की तरफ तवज्जो रखे और शुक्र गुजारी अपने अंदर लेके आए कि अल्लाह ने पाक ने जो मुझे दे दिया मैं उसका मुस्तहिक नहीं था, तो शुक्र गुजारी करे। एक तो अल्लाह को मंजिल बनाए मकसूद माबूद, फिर शुक्र गुजारी और अल्लाह की पाकी। इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, कि या अल्लाह तू पाक है लेकिन मैं नापाक काम कर रहा था, मैं हद से बड़ा हुआ था, मैं जुल्म कर रहा था। इन्नी कुन्तु, ये हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का कौल है। अंबिया तो देखे गुनाह से मासूम होते हैं, जुल्म से पाक होते हैं, वो फिर भी आजिज़ी इनकसारी के लिए अल्लाह पाक की बारगाह में अपनी अर्ज पेश कर रहे हैं कि अल्लाह पाक जो तेरा हक है वो हम अदा नहीं कर सकते, जिस तरह के हक है इबादत करने का, शुक्र करने का, तो वो अपने आप को इस माने में समझ रहे हैं कि हम जो है वो नहीं। लेकिन हम तो इस लफ्ज का जो सही मिसदाक यानी माना जुल्म का, बाज दफा वो भी जुल्म कर रहे होते हैं, अपनी जात पे जुल्म, लोगों पे जुल्म।
انی कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन کہ اللہ اب میں ظالموں میں سے نہیں رہوں گا، اب میں عادلوں میں سے اور نیکوکاروں میں سے بن گیا ہوں، تو اب مجھے جو ہے تو معاف فرما، اس سے مجھے تو نجات دے۔ انی کنت من الظالمین انی کنت من المذنبین، میں گناہ گاروں میں تھا۔ انی کنت من المسرفین، میں حد سے بڑھنے والوں میں سے تھا، بھولنے والوں میں سے تھا، غفلت میں پڑنے والوں میں سے تھا۔ انی کنت من الظالمین، یعنی اپنی غلطی مانے۔ اب ایک ہے جی یہ قتل کر دیا ہے، بندہ جیل میں چلا گیا ہے، یہ جی آیت کریمہ پڑھو چھوٹ گئی۔ اب انہیں ظلم کیا ہے، اب اللہ کیسے اس کی مدد کر؟ اللہ ظالم کے ساتھ کھڑا ہو؟ استغفر اللہ۔ الیکشن پہ کھڑے ہیں، 2 بندے بھی مار دیے، اور جو ہے 2 غریبوں پر بھی ظلم، ایک جی آیت کریمہ پڑھو جیت جائے بندہ۔ یہ تو مذاق ہے۔ تو اس آیت کریمہ تو یہ اور کچھ کہہ رہا ہے کہ انی کنت من الظالمین، کہ اپنی غلطی مانو اور اپنا رستہ، اپنا قبلہ اور اپنا رخ درست کرو اور نیکوکاروں اور صالح لوگوں کے راستے پہ آ جاؤ، تو پھر تمہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو اس آیت کریمہ کو پڑھ لے، یعنی اس کے عمل کرے اس پر، اللہ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، اللہ کا وعدہ ہے میں اس کو نجات دوں گا۔ لیکن ہمارے ہاں تو اس ایک دفعہ بھی پڑھ لی اس طرح، میں نے اپنا زندگی کا مقصد بدل لیا ہے، پہلے دنیا شہوتیں، اب اللہ مقصد ہے، اللہ کی رضا مقصد ہے، بندوں کی خدمت مقصد ہے، یہ کرنا ہے میں نے۔ سبحان اللہ کی پاکی اور شکر گزاری میں نے کرنی ہے، میں جو یہ ناشکرہ بن اس طریقے کو میں نے چھوڑ دینا ہے۔ انی کنت من الظالمین، اور جو میں نے ظلم کا بازار گرم کیا ہوا تھا، جرا ظلم میں چکیا ہے رات دن، اس کو میں نے چھوڑنا ہے، اور اپنا مان کے غلطی اللہ پاک کی طرف رجوع، آئندہ اپنی اصلاح کر لینی ہے۔ تو اس طرح جو بندہ کرے گا اس کو نجات ملتی ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، اسی طرح ہم مومنوں کو، ماننے والوں کو، کہ جو غلطی مان جائیں، جو رب کو مان لے تو وہی مقصود ہے، جو مان جائیں رب ہی سبحان ہے، جو مان جائیں ہم ہی ظالم ہیں، ہم ہی غلطی والے ہیں، انی کنت من الظالمین، تو اس بندے کو اللہ پاک نے کوئی نہیں فرمایا لاکھ دفعہ پڑھو، 10 دفعہ پڑھو، 100، فرمایا ایک ہی دفعہ کافی ہے۔ اگر یہ کام کر لے تو ایک ہی دفعہ کافی ہے دل سے، اور یہ زندگی، تو پھر دیکھ لیں اس کو نجات مل جائے گی۔ تو ہمارے ہاں طریقہ یہ ہے کہ یعنی لوگوں پر ظلم، گھر میں پریشانی اور اس طرح کی چیزیں، گھر والوں پر ظلم، رشتہ داروں پر ظلم، زیادتی، اور پھر جب پریشانی آتی ہے تو پھر ہم کہتے ہیں آیت کریمہ پڑھو، بھئی جو ظلم کیا تھا وہ بھئی اس سے جو ہے یعنی نجات مل جائے، تو اس طرح تو معاملہ نہیں ہوتا۔